पाकिस्तान में कोई बेरोजगार नहीं है। ये रिटायर जनरल जो था इसकी सबको चिंता थी, सिविलियन प्राइम मिनिस्टर को भी और हमारे जो मौजूदा किंग हैं उनको भी ये बड़ी चिंता सताए जा रही थी। अपने हिसाब से जितना पैसा चाहेगा ये जनरल वहां से बना लेगा। असल में मुल्क में मार्शल का निजाम चल रहा है। जनरल्स ही है जो रिटायर होते हैं और उनको फौरन रोजगार मिल जाता है। जब वो सर्विस करते हैं, माल बना के आए होते हैं, उसके बाद जो है जब तक वो जिंदा रहते हैं सिविल में आके माल बनाते हैं। बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने YouTube चैनल सच्ची कल में अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूं। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आपने एक मिसल जो है वो सुनी होगी कि हाथी जो है वो जिंदा लाख का होता है और मरने के बाद उसकी कीमत 1.25 लाख हो जाती है। तो आप कहेंगे कि ये मेरी मौक्किला ने कौन सा सच मुझे पहुंचा दिया है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो नाजरीन, हमारे मुल्क में बेशुमार बेरोज़गारी में जो नौजवान हैं वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ा बेरोज़गार आज मैं अपने सच में जो मेरी मौक्किला ने मुझे बताया है वो मैं आपको आज आपके साथ शेयर करूंगा कि पाकिस्तान में असल में सबसे बड़ा बेरोज़गार कौन था जिसको इतने बड़े ओहदे पे लगाया गया है। तो सच कुछ यूं है कि हमारे पंजाब का एक इदारा है जो सर्विसेज, जो गवर्नमेंट नौकरियां हैं उनकी रिक्रूटमेंट करता है। वो इदारा है PPSC, यानी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन। अब ये कमीशन जो है वो गैजेटेड ऑफिसर्स जो है उनकी जो रिक्रूटमेंट है वो करता है। तो यहाँ पे जिस शख्स की तैनाती हुई है वो मिसल वही है, उस पे वो सब्त बैठती है जो मैंने आपको मिसाल दी है कि रिटायरमेंट के बाद हमारे मुल्क में जो जनरल्स हैं जब तक वो जॉब करते हैं वो लाख के होते हैं। जो ही वो पाकिस्तान में रिटायर हो जाते हैं उनकी कीमत बढ़ के 1.25 लाख हो जाती है। इसलिए ये मैंने मिसाल आपको दी थी। अब हुआ कुछ यूं है कि हमारे मुल्क में एक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज जिनका नाम है, उनको PPSC में चेयरमैन तैनात किया गया है। इस वक्त जो सच मुझ तक पहुंचा है, मेरी मौक्किला ने मुझ तक पहुंचाया है, और पाकिस्तान में कोई बेरोजगार नहीं है। ये रिटायर जनरल जो था इसकी सबको चिंता थी, सिविलियन प्राइम मिनिस्टर को भी और हमारे जो मौजूदा किंग हैं उनको भी ये बड़ी चिंता सताए जा रही थी कि जनरल
ریٹائر ہوا ہے، اب اس کو کسی بہت بڑے عہدے پہ لگا دیا جائے۔ لہٰذا ہمارے ملک کے جو کنگ ہیں جنرل سید عاصم منیر، انہوں نے ان جنرل صاحب کو PPSC میں تعینات کر دیا ہے۔ کیوں کہ بے روزگاری پاکستان میں ختم ہو چکی ہے، صرف جنرلز ہی ہیں جو ریٹائر ہوتے ہیں اور ان کو فوراً روزگار مل جاتا ہے۔ اب ان کی جو آرمی میں مرات ہیں وہ بھی حاصل کر رہے ہیں، بچے ان کے نوکریاں کر رہے ہیں، ان پہ کسی قسم کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے، لیکن لوٹ گھسوٹ کیونکہ مچی ہوئی ہے تو وہی لوٹ گھسوٹ کرنے کے لیے اس جنرل کو چیئرمین PPSC لگا دیا گیا ہے، اور سیلری اس کی 9 لاکھ ہے اس وقت۔ اور جو پیسہ یہ شخص یہ جنرل بنائے گا اس کی کوئی قید، کوئی قدغن، کوئی بندش نہیں ہے، بکثر عادت اپنے حساب سے جتنا پیسہ چاہے گا یہ جنرل وہاں سے بنا لے گا۔ یہ ہے اس وقت ہمارے ملک میں جو ماشاء اللہ لگا ہوا ہے۔ ظاہر میں آپ کو سویلین حکومت نظر آتی ہے، لیکن اصل میں ملک میں ماشاء اللہ کا نظام چل رہا ہے۔ اس لیے میں نے کہا تھا کہ ہمارے ملک میں جو بھی جنرل ریٹائر ہوتا ہے اس کو کسی نہ کسی عہدے پہ لگا دیا جاتا ہے، وہ پھر ٹکا کے مال بناتے ہیں۔ پہلے بھی جب وہ سروس کرتے ہیں مال بنا کے آئے ہوتے ہیں، اس کے بعد جو ہے جب تک وہ زندہ رہتے ہیں سول میں آ کے مال بناتے ہیں۔ کبھی سویلین آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کسی ریٹائر سویلین کو آرمی میں کہیں ایڈجسٹ کیا گیا ہو؟ کبھی نہیں ہوتا۔ ان کے اپنے ادارے بنے ہوئے ہیں، وہاں کسی سویلین کو روزگار نہیں دیں گے، صرف آرمی آفیسرز جو ہیں انہی کو ڈپیوٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن سول میں اس قدر ان کی مداخلت ہے، پہلے یہ آرمی سے پیسہ بناتے ہیں، اس کے بعد یہ سول میں گھس بیٹھتے ہیں اور مال ٹکا کے بناتے ہیں۔ یہ ہو رہا ہے ہمارے ملک میں۔ یہ جو موجودہ جنرل سید عاصم منیر یہ کنگ بنا ہوا ہے ملک میں، ماشاءاللہ ایڈمنسٹریٹر جو بنا ہوا ہے، یہ کچھ ہمارے ملک میں کر رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا سچ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ انشاءاللہ جو ہی نیا سچ میرے پاس آئے گا میں آپ کے ساتھ یقیناً شیئر کروں گا۔ اس وقت اب اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو اپنے یوٹیوب چینل سچی گل سے اجازت دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ جاتے جاتے اتنی ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔